बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल जर्नी। ख़बर आपसे एक ही शेयर करनी है जो आपने मेरी वीडियो के थंबनेल में देख ली है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान साहब ने कल फैसलाबाद में एक जलसा किया है। उस जलसे में उन्होंने फिर वही चबल मारी है जिनकी उनसे तवक्को थी, जो पहले भी मारते रहे हैं। लेकिन ये चबल उन्होंने इतनी ख़तरनाक मार दी है कि इसका अंदाज़ा उनको ख़ुद भी नहीं है, बल्कि तमाम जितने उनके चाहने वाले यूथी हैं उनको भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि उनके जो लीडर है वो कितना बेवकूफ़ इंसान है, कितना अक्ल से आरी है कि उसने इतनी बड़ी बात इतने भरे हुए मजमे से कर दी जिसके ना कोई सर है ना कोई पाँव है। नाजरीन, मैं आपको बताता जाऊँ, ये वही इमरान खान साहब हैं। कल जो इन्होंने अपने जलसे में एक इदारे के सरबराह के बारे में जो बात की, ये भूल गए कि उसी इदारे के सरबराह ने इनको वज़ीर-ए-आज़म बनाने में अहम किरदार अदा किया। और वो अहम किरदार ऐसा था क्योंकि ज़ाहिरी बात है, हर कोई चाहता था कि जी यहाँ पे तब्दीली आनी चाहिए, इस मुल्क में सबको आजमाया हुआ है, एक दफ़ा इमरान खान को आजमाना चाहिए। इसी बुनियाद पे इमरान खान आया था ना, वज़ीर-ए-आज़म बना था। उसकी जो पार्टी है वो यकदम नीचे से ऊपर इसी वजह से आई थी क्योंकि सबको आजमा लिया था, मुस्लिम लीग नून को आजमा लिया था, पीपल्स पार्टी को आजमा लिया था, तो इमरान खान को आजमाया जाए। तो ज़ाहिरी बात है, जो हमारी पाक फ़ौज है वो आवाम के साथ होती है। इमरान खान साहब इनको कोई चाँद से नहीं उतरे, कोई आसमान से नहीं उतरे कि इनको कोई सुरखाब के पर लगे हुए थे कि इनको वज़ीर-ए-आज़म बना दिया। इसी बुनियाद पे बनाया। ज़ाहिर बात है, फ़ौज ने भी देखा क्योंकि आवाम इनको चाह रही है, आवाम चाहती है कोई तब्दीली होनी चाहिए, कोई नया चेहरा आना चाहिए जो इस मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जा सके। तो उन्होंने पूरे पौने 4 साल इमरान खान को कुर्सी पे सजा के रखा, बल्कि इनके लिए उन्होंने जो है हर काम किया। जो काम इमरान खान साहब की काबीना से नहीं होता था उसमें उन्होंने इनका साथ भी दिया। लेकिन जब ये बिल्कुल बुरी तरह नाकाम हो गया, अवाम ने भी इनका मकरूह चेहरा देख लिया कि ये सिर्फ बातें करना जानते हैं, ना ही इनके पास कोई टीम है, ना ही इस मुल्क के लिए बेहतरी कर रहे हैं। जब से इमरान खान आए हैं, मुल्क में महंगाई, बेरोज़गारी, एक मैं कहता हूँ ये ऐसा मानूस इमरान खान आया था कि जब 2 साल इनसे कुछ नहीं हुआ तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने कोरोना की आफत भी इस मुल्क के ऊपर डाल दी। वो तो पूरी दुनिया में है, लेकिन इसी हमारे जो पाकिस्तान को उसका नुकसान हुआ वो बेतहाशा है। अब सब जानते हैं क्योंकि कारोबार था नहीं जब से इमरान खान आया, रोज़गार जिनके पास था वो भी चला गया। तो अब ये उस सरबराह के बारे में ऐसी घटिया गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं सादे अल्फाज में समझा दूँ लोगों को कि इमरान खान साहब ने कहा क्या है। इमरान खान साहब ने यहाँ तक कह दिया है कि जी जो हमारी पाक फ़ौज के जो सरबराह हैं, जो ये अब गवर्नमेंट लगाना चाहती है नवंबर में, वो कोई ऐसा लगाना चाहती है जो ग़ुलाम हो, जो इनका ग़ुलाम हो, जो इनका नौकर हो, जो सिर्फ़ इनके कहने पे अमल करे, इनकी कही हुई बात पे आमीन बोले। तो इसलिए ये उसको तकर्रर करना चाहते हैं। और मैं इसलिए आना चाहता हूँ कि मैं कोई ऐसा जनरल लाऊँ जो बिल्कुल इस पाकिस्तान का सोचे, जो बड़ा मुहिब्ब वतन हो। इसका मतलब है इमरान खान की नज़र में जो बाकी ऑफिसर हैं वो उनमें इस वतन का कोई जज्बा नहीं है। तो इमरान खान साहब, मैं आपको बताता जाऊं कि इस पाक फ़ौज के ऊपर पूरी पाकिस्तानी कौम फ़ख्र करती है। इस पाक फ़ौज के सिपाही से लेके मेजर जनरल, कर्नल, ब्रिगेडियर जनरल के जितने भी रैंक हैं वो सब इस मुल्क पर, इस वतन पर मर मिटने को तैयार हैं। वो आपकी तरह ये नहीं है कि आज उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाए तो कल वो कुर्सी से उतर के तो इस मुल्क के ख़िलाफ़ बक करने लग जाएंगे। वो अपने राज अपने सीने में दफन कर देते हैं और इस मिट्टी के नीचे दफन हो जाते हैं। ऐसे हमारी पाक फ़ौज के सिपा सलार हैं, सरबराहान हैं, जिनके दिलों में बहुत सारे राज हैं, लेकिन वो आपकी तरह चबले नहीं मारते। आप जब कुर्सी पे थे तो ज़ाहिर बात है आप प्राइम मिनिस्टर थे, तो आपको भी उन्होंने कई चीज़ें बताई होंगी। तो अब वो लोग पछता रहे हैं कि ये ऐसा घटिया इंसान है। अब मैं घटिया ही बोलूँगा आपको, अब जैसे गुफ्तगू करेंगे वैसा आप जवाब लेंगे कि ऐसा घटिया इंसान है। तो ये तो अच्छा हुआ, ये तो उतर गया। पता नहीं और इस मुल्क के कितने अहम राज थे। ये तो नशा करके आ जाता है और उसको पता ही नहीं चलता, सामने आवाम देखता है, रंग बिरंगे नाच डांस देखता है और ये भूल जाता है कि ये मुल्क जो है इसमें सैलाब आया हुआ है, लोग सैलाब से मर रहे हैं। इसको अपनी कुर्सी याद आने लग जाती है। तो इसलिए वो भी जो है ज़ाहिर बात है पछता रहे हैं। और अब उन्होंने फ़ैसला कर लिया है, मेरे ख़्याल में तो अब उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि इमरान खान साहब आपने जितनी बकवास करनी है कर लें, आपने जितना रोना है रो लें। अब आप दोबारा इंशाअल्लाह ताला कुर्सी पे नहीं आएंगे। जितना नुकसान पाकिस्तान ने सहना था सह लिया।
یقین مانیں اتنا نقصان پاکستان کو سیلاب سے نہیں ہوگا جتنا نقصان پاکستان کو کل اس عمران خان صاحب کے بیان سے ہوا ہے۔ عمران خان صاحب آپ بھول گئے ہیں شاید ہمارے بیرونی بہت دشمن ہیں، اسرائیل ہمارا دشمن ہے، امریکہ ہمارا دشمن ہے، انڈیا ہمارا دشمن ہے۔ اب دوسرے ممالک کو تو چھوڑے، انڈیا کی عوام کتنی خوش ہو رہی ہوگی کہ یہ وزیر اعظم تھا، یہ سابقہ وزیر اعظم نے بیان دے دیا کہ جو ان کے جرنیل ہیں وہ تو کسی کام کے نہیں ہیں، وہ تو کرپٹ ہیں، وہاں تو چوائس کے اوپر بھرتی ہوتی ہے، وہ تو اس کو لگاتے ہیں جو ان کی تابع ہو، جو ان کے کام کر سکے۔ اس کا مطلب ہمارے جو جرنیل ہیں ان کے اندر قابلیت نہیں ہے۔ عمران خان صاحب میں آپ کو بتاتا جاؤں، ہمیں اپنے جرنیلوں پہ فخر ہے، چاہے کوئی بھی جرنیل ہو، کل گورنمنٹ کسی کو بھی لگاتی ہے تو ہمیں آنکھ بند کر کے ہمیں یقین ہے کہ یہ اس ملک کا سوچے گا، وہ یہ نہیں سوچے گا کہ یہ نواز شریف ہے، یہ کیا نام ہے بلاول بھٹو زرداری ہے یا عمران خان ہے، وہ اس ریاست کا بارے میں سوچے گا، ریاست کا محافظ ہوگا۔ یہ بات جب کل آپ نے فیصل آباد کے جلسے میں کی ہے، کتنے لاکھوں لوگ آپ کو سن رہے ہوں گے، یقین مانیں آپ نے ان کے دلوں کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے، اس ملک کے اندر آپ نے ایک سازش پھیلانے کی کوشش کی ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ غدار نہیں ہیں، اس سے بڑی غداری کیا ہوگی؟ جس ملک کو، جس قوم کو اپنی فوج کے اوپر فخر ہے، اس عوام کے دلوں میں آپ نفرت ڈال رہے ہو۔ خوددار آپ کو سوچنا چاہیے، یہی فوج تھی جو آپ کو پرائم منسٹر کی کرسی تک لے کر آئی، ورنہ آپ تو 22 سال سے جدوجہد کر رہے ہو، آپ تو 22 سال سے رونا رو رہے ہو، آپ تو 22 سال سے لوگوں کے فنڈ چندے اکٹھے کر کے کھا رہے ہو شوکت خانم کے نام کے اوپر۔ عمران خان صاحب جتنا آپ نے پیسہ لوگوں سے لوٹ کے کھایا ہے نا، چندہ مانگ کے، وہاں سے پتہ نہیں کتنے شوکت خانم ہاسپٹل بن جاتے ہیں۔ یہ جن کو آپ چور ڈاکو بولتے ہو نا، ذرا یوٹیوب پہ سرچ کر کے دیکھ لو کہ ان کے کتنے ہاسپٹل ہیں، کتنے ہاسپٹلز ہیں ان کے۔ انہوں نے تو کبھی نہیں بولا کہ ہمارا فلاں جگہ یہ ہاسپٹل چل رہا ہے، یہ ہاسپٹل چل رہا ہے، فری چل رہے ہیں۔ میں اگر آپ کو نام گنانا شروع کر دوں نا، اگر میں خالی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ہے لیڈر ہے، جو انہوں نے فلاحی ادارے بنائے ہوئے ہیں، ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں، تو آپ کے ہوش اڑ جائے۔ لیکن وہ آپ کی طرح چندہ نہیں مانگتے، وہ آپ کی طرح رونا نہیں روتے، وہ فری علاج کرواتے ہیں اپنی جیب سے، جن کو آپ ڈاکو اور چور بولتے ہو۔ میری پھر تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ یہ ایک فتنہ ہے، عمران خان ایک فتنہ ہے، یہ اس ملک کے لیے سب سے بڑا عذاب الہی ہے۔ ہماری پاک فوج ہر دشمن سے لڑنے کو تیار ہے، وہ کیا ان کے تابع ہوگی؟ وہ کسی کے تابع نہیں آ سکتی۔ ظاہری بات ہے، پرائم منسٹر ہے، ساری آرمی اس کے انڈر ہوتی ہے، اس کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کرتی۔ عمران خان صاحب جب تھے تب بھی یہ تھے پرائم منسٹر، تو عمران خان صاحب کو وہ بریف کر کے ہر کام کرتے تھے۔ تو ایک نیا تفرقہ پھیلانا، ایک نئی بات کرنی، وہ بھی جلسے کے اندر، اور جب پورا پاکستان سیلاب کی نظر ہو، اور ان کا جو لگایا ہوا ملازم چپڑاسی ڈاکو ہے پرویز الہی، وہ جو ہے سرکاری پیٹرول پہ طیارے استعمال کر کے اس کے الیکشن اور اس کے جلسوں میں جائے لے کے اس کو، حالانکہ اپنا جب حلف لینا تھا تب تو یہ سرکاری وہ نہیں استعمال کر سکتا، تب یہ پرائیویٹ جہاز لے کے پہنچ گیا اسلام آباد اپنا حلف اٹھانے کے لیے۔ اور اب جب سیلاب کی صورتحال ہے تو اب یہ سرکاری ہیلی کاپٹر اور سرکاری جہاز میں عمران خان کو جلسوں کے اوپر لے کے جا رہے ہیں۔ اس لیے خدا را ہوش کرنا چاہیے، ہمیں ہوش کرنا چاہیے، اس فسادی سے جان چھڑانی چاہیے، اس کا مکروہ چہرہ عوام کے سامنے لے کے آنا چاہیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ لے کے آتا رہوں گا۔ اب اگر یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو لائک کر لیں۔ اللہ حافظ۔